बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल दावा नेटवर्क और मैं हूं हमाद हमीद। नाज़रीन, जैसे ही रमज़ान का महीना आने वाला होता है, करीब होता है, तो मुसलमानों में एक गहमा गहमी शुरू हो जाती है। रमज़ान की तैयारियों को लेकर जहां पर घरों की सफाई चल रही होती है, जहां पर लोग अपने ईमान की तैयारी कर रहे हैं, उसको बढ़ाने की कोशिशें कर रहे हैं। नमाज रोज़ों में जो पहले सुस्ती होती है उसको वो ख़त्म करने की कोशिश कर रहे होते हैं कि रमज़ान जैसे ही शुरू हो तो हम रमज़ान में दाखिल हों तो हमारी सुस्तियाँ वो दूर हो चुकी हों, हम नमाज़ों में पाबंदी को मज़ीद कायम रख सकें। जैसे ये तो हमारे अमूमी घरों के हालात होते हैं, तो वहाँ के हालात, सऊदी अरब के हालात वो इससे ज़्यादा होते हैं कि वहाँ पर मक्का और मदीना मौजूद है। वहाँ पर मक्का और मदीना हरमैन मौजूद हैं, जहाँ पर रमज़ान के अंदर ख़ुसूसन पूरी दुनिया से लाखों करोड़ों मुसलमान वो उम्रे की अदायगी के लिए वहाँ पर पहुँचते हैं। वहाँ पर लोग एतकाफ़ करने पहुँचते हैं, वहाँ पर हरमैन की ज़ियारतों के लिए वहाँ पर पहुँचते हैं। तो फिर वहाँ पर तैयारियाँ भी ख़ुसूसी होती हैं। जैसे ही शौबान का महीना शुरू होता है तो रमज़ान की तैयारियां सऊदी अरब में मक्का मदीना में शुरू कर दी जाती हैं। इस साल भी कुछ ऐसा ही हुआ। जैसे ही शाबान का महीना शुरू हुआ तो इमाम काबा शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अस-सुदैस, जो हरमैन शरीफैन की इंतज़ामिया के सरबराह हैं, वहाँ के चीफ़ हैं, उन्होंने रमज़ान की शेड्यूल की तैयारी का ऐलान किया और फिर उन्होंने शेड्यूल का ऐलान भी कर दिया। वो शेड्यूल क्या है वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि वहाँ पर रमज़ान में कौन कौन से इमाम काबा वो नमाज तरावी पढ़ाएंगे और कौन कौन से ऐसे इमाम हैं जिनकी तकर्रियाँ की गई हैं। मतलब कि हरमैन शरीफैन के वो जो हेड ऑफ़ इमाम से उनको तब्दील कर दिया गया। इसी तरह मस्जिद नबवी के हेड ऑफ़ जो इमाम थे उनको भी तब्दील कर दिया गया। और इस साल भी नमाज तरावी क्या 20 पढ़ाई जाएंगी, ये भी आपको इस वीडियो में बताऊंगा। नाज़रीन, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि नमाज तरावी की तादाद कितनी होगी, क्योंकि ये अच्छा खासा मौजू पिछले साल भी ज़ेर बहस आया और कोरोना वायरस के बाद से नमाज तरावी का ये मौजू ज़ेर बहस है। क्योंकि पहले नमाज तरावी 20 होती थी, 20 रकात होती थी, और मगर अब जो नमाज तरावी की तादाद है वो कोरोना वायरस से लेकर अब तक वो वही मुकर्ररा तादाद 10 तादाद है, 10 रकात और 3 विक्तर, मतलब कि 13 रकात नमाज तरावी वो अदा की जाएगी इस साल भी। जो इमाम काबा शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अस-सुदैस ने ऑफिशियली तौर पर ऐलान किया है कि नमाज तरावी इस साल भी वो 10 ही पढ़ाई जाएंगी और 3 वितर, और 3 वितरों में कभी 1 वितर भी पढ़ाया जाता है। इमाम काबा शेख सुदैस ने ही पिछले साल 1 वितर भी पढ़ाया और उन्होंने इस चीज़ का बाकायदा ऐलान किया कि जब उन्होंने वितर पढ़ाने थे तो उन्होंने ऐलान किया कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 1 वितर भी साबित है। तो उन्होंने फिर कहा कि हम आज 1 ही वितर पढ़ेंगे, और यूँ हरम शरीफ में खाना काबा में 1 वितर भी पढ़ा गया। उसके बाद हरम शरीफ हरम मक्की के मस्जिदुल हराम के जो हेड ऑफ़ इमाम हैं वो तब्दील कर दिए गए हैं। इस साल जो हेड ऑफ़ इमाम हैं जो मुकर्रर किए गए हैं रमज़ान से पहले, वो शेख साले बिन हुमैद हैं। उनको, जिनकी तस्वीर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये वो इमाम काबा हैं। इनको मस्जिदुल हराम के जितने भी इमाम हैं उनका हेड मुकर्रर कर दिया गया है। उनके जो भी मसाइल हैं या उनकी तकर्रियाँ हैं, नमाज के जो शेड्यूल्स हैं या जो भी उनसे रिलेटेड काम है, इमाम जितने भी हैं उनसे रिलेटेड जितने भी काम हैं, वो आज से ये देखेंगे उनका कंट्रोल शेख साले बिन हुमैद के पास चला गया। अब उसके बाद इसी तरह मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो हेड ऑफ इमाम हैं वो भी तब्दील कर दिए गए हैं। जो शेख साले बिन मोहम्मद अल बुदैर, उनको मुकर्रर कर दिया गया। उनकी तस्वीर भी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये वो इमाम हैं, मस्जिद नबवी के इमाम हैं, जिनको मुकर्रर कर दिया गया है हेड ऑफ इमाम ऑफ मस्जिद नबवी। मस्जिद नबवी के जितने भी इमाम हैं और उनके लिए उनसे रिलेटेड जितने भी अमूर हैं, वो जितने भी उनके नमाज़ों के शेड्यूल के लिए या जितने किसी और भी काम के लिए जो भी उनके मसले मसाइल हैं, उनको देखने के लिए मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो हेड ऑफ इमाम हैं वो शेख साले बिन मोहम्मद अल बुदैर को मुकर्रर कर दिया गया है। नाज़रीन, इसके बाद आप डिस्कस कर लेते हैं कि नमाज तरावी के लिए कौन कौन से इमाम मुकर्रर किए गए हैं। पिछले साल तो 2 नए इमाम काबा वो मुकर्रर किए गए थे, जो सिर्फ रमज़ान की नमाज तरावी की इमामत के लिए उनको बुलाया गया था, उनको सिर्फ मुकर्रर किया गया था। और इस साल भी वो 2 नए इमाम जिनका नाम शेख बदर अत-तुर्की है और दूसरे शेख वलीद अश-शमसान, ये दोनों इमाम काबा इस साल भी नमाज तरावी पढ़ाएंगे। तो एक लिस्ट है जिसमें
میں تقریباً 6 سے 7 امام کعبہ ہیں جو نماز تراویح کی امامت کروائیں گے. اس میں سب سے پہلا نام تو ہمارے دلوں کی دھڑکن، مسلمانوں کے دلوں میں بسنے والے امام کعبہ الشیخ ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس ہیں جو نماز تراویح کی امامت کروائیں گے. اور اس کے بعد الشیخ ماہر الموائقلی جو ایک مشہور امام کعبہ ہیں. اس کے بعد الشیخ ڈاکٹر بندر البلیلہ، یہ بھی ایک مشہور امام کعبہ ہیں، پرانے اماموں میں سے ہیں. اور اس کے بعد الشیخ ڈاکٹر یاسر الدوسری، یہ بھی ایک جانی پہچانی شخصیت ہیں مسلمانوں میں، ایک ان کا بھی ایک مقام ہے. اس کے علاوہ جو دو نئے امام کعبہ ہیں جن میں الشیخ ولید الشمسان، جنہوں نے پچھلی دفعہ نماز تراویح پہلی دفعہ اس کی امامت کروائی تھی اور لوگوں نے ان کی آواز کو پسند بھی کیا تھا، اور اس سال بھی نماز تراویح کی امامت کروائیں گے. اس کے بعد الشیخ بدر الترکی، ان کو لوگ سعود شریم کی جگہ دیکھتے ہیں کہ جیسے سعود شریم کا لب و لہجہ تھا. سعود شریم نے پچھلے سال نماز تراویح کی امامت نہیں کروائی تھی، تو اس دفعہ بھی وہ امامت نہیں کروا رہے. ان کو ریکویسٹ کی گئی تھی نماز تراویح کے لیے مگر انہوں نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا. اب اس کی کیا وجہ ہے وہ زیادہ بہتر جانتے ہیں، اس کی کوئی وجہ منظر عام پر نہیں آئی. تو بدر ترکی کو ان کی جگہ دیکھا جا سکتا ہے کیونکہ ان کی آواز کافی ان سے ملتی ہے، ان کا لب و لہجہ بھی دھیما انداز ہے، مگر اب ان کا جو لب و لہجہ ہے، پڑھنے کا انداز ہے، شیخ شریم کے ساتھ ان کو ملایا جاتا ہے. اس کے بعد جو امام کعبہ الشیخ عواد الجوہنی، یہ تقریباً 7 امام کعبہ ہیں جو نماز تراویح کی امامت کروائیں گے رمضان کے اندر. اور ان کا شیڈول کیا ہے؟ شیڈول آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں کہ کس دن کون سے امام کعبہ وہ نماز تراویح پڑھائیں گے. یہ پورا ایک شیڈول ہے، شیڈول کے مطابق ہی یہ امام کعبہ نماز تراویح کی امامت کروائیں گے. تو ناظرین یہاں پر مسئلہ پھر وہی آتا ہے کہ نماز تراویح کی تعداد اب 10 کیوں ہے؟ اب 10 کیوں ہے؟ کیونکہ پہلے 20 پڑھائی جاتی تھیں، اب 10 کیوں ہے؟ اس کے متعلق ہم کیونکہ یہ مسئلہ سعودی عرب میں ہی ہو رہا ہے، تو سعودی علماء اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ سعودی مفتیان کے فتاوے موجود ہیں کہ وہ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں کہ آیا 20 پڑھنے چاہیے یا 10 پڑھنے چاہیے. ان کے مطابق 10 جائز ہے یا 20 جائز ہے. تو یہ آئیے ان کے ہی آواز میں ان کے ہی فتوے آپ سنیں اور پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ 20 یا 10 یا 8. یہ ایک بحث چلتی ہے ہمارے پاکستان میں، تو کیونکہ یہ سعودی عرب میں یہ کام ہوا تو پہلے 20 پڑھائی جاتی تھی، اب 10 پڑھائی جاتی. وہاں پر نہیں ایسا موضوع زیر بحث کہ 20 ہوں گی، 8 ہوں گی یا 10 ہوں گی، 11 ہوں گی، 13 ہوں گی، 15 ہوں گی. یہ پاکستان میں ہی یہ بحث چلتی ہے صرف، کیونکہ یہاں پر صرف بحث ہی ہوتی ہے. مسجدیں آپ دیکھ لیں، بازاروں کی حالات دیکھ لیں کہ نماز تراویح ہو رہی ہوتی ہے اور مسجدوں کے حالات کیا ہوتے ہیں اور بازاروں میں کیا حالات ہوتے ہیں. بازار بھرے ہوئے ہوتے ہیں اور مسجدیں ویسے ہی خالی پڑی ہوئی ہوتی ہیں. صرف چند مسلمان جو سستی جن کی ہوتی ہے وہ مسجدوں میں چلے جاتے ہیں رمضان میں، مگر جو نمازیں نہیں پڑھتے رمضان میں تو وہ نمازیں اکا دکا پڑھ لیتے ہیں مگر نماز تراویح کے لیے وہ نہیں پہنچتے. بازار ویسے ہی کھلے ہوتے ہیں، نماز تراویح ہو رہی ہوتی ہے مگر وہ بحث ضرور کر رہے ہوتے ہیں سوشل میڈیا پر بیٹھ کر کہ تراویح کتنی پڑھنی ہے. تو آئیے ان کے جواب کے لیے، ان کی تسلی کے لیے ہم سعودی عرب کے مفتیان کے ہی فتوے سن لیتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں کہ وہ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں. عائشہ رضی اللہ عنہ حين سئلت كيف كانت صلاة النبي صلى الله عليه وآله وسلم في رمضان فقالت كان لا يزيد في رمضان ولا غيره على 11 ركعة وربما صلى 13 ركعة، فهذا العدد هو أفضل ما تصلى به صلاة التراويح. وإن زاد الإنسان على 11 ركعة إلى 23 ركعة أو أكثر فلا حرج، لأنه لم يرد عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم تحديد الركعات، بل سئل صلى الله عليه وسلم عن قيام الليل فقال صلاة الليل مثنى مثنى، فبين العدد المحدد لكل تسليمه وهو مثنى مثنى ولم يبين عدد التسليمات، فدل هذا على أن الأمر موكول إلى الإنسان وأن الأمر واسع. ولكن لا شك أن العدد الذي كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يحافظ عليه أولى من غيره.